बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं इंस्टा स्टोरी। मैं हूं अली रज़ा रहमानी। इस वक्त मौजूद हैं तहरीक लबैक पाकिस्तान के मरकज़ में। और तहरीक लबैक के जो कारकुनान हैं, कल रात को जो हमने वीडियो की थी, नीचे बड़े कमेंट्स आए थे कि जी हमें छड़ी आ रहे हो। हमारी खबर सच साबित हुई है। हमने जो खबर दी थी रात को कि पैगाम रसानी हुई है और जज्बात को ठंडा करने का कहा गया है। और आज मुफ्ती मुनीबर रहमान साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ये कहा कि हम यहाँ कल से मौजूद हैं। जज्बात जो हैं वो जो शुहदा हैं उनकी तरफ से बड़ा प्रेशर है, हाफ़िज़ साद रिज़वी साहब पे नौजवानों का प्रेशर है। तो हमने इनको कहा है कि आप थोड़ा सा जज्बाती ना हो, थोड़ा हमें टाइम दें, रियासत को टाइम दें, इदारों को टाइम दें, ताकि मामला जो वो बेहतर हो सके। तो प्रेस कॉन्फ्रेंस आप पूरी सुने। दूसरा वो जो वाक़या हुआ था कुर्सी वाला, उसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं असगर सलीमी साहब, एक्सप्रेस के सीनियर रिपोर्टर हैं। इनको मोहसिन बिलाल साहब ने शेयर दी थी और उसके बाद फिर ये मामला हुआ था। इन्हीं से जानते हैं वो मामला क्या था। सलीमी साहब, बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। और हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी 92 से हनीफ साहब भी मौजूद है। इनसे भी आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के मुतालिक जो है वो गुफ्तगू करेंगे। पहले जानते हैं सलीमी साहब से। सलीमी साहब, सोशल मीडिया पे बड़ा प्रोपेगेंडा हुआ, बड़ी तस्वीर आपकी वायरल हुई कि जी आपने रिपोर्टर नीचे बैठा दिए। कुछ हमारे पीटीआई के दोस्त ये कहते रहे कि हाफ़िज़ साद रिज़वी के रिपोर्टर मुरीद तो नहीं थे जो उनके कदमों में बिठा दिए, हाफ़िज़ साद रिज़वी ने इनको यहाँ उनकी इंतजामिया ने बिठाया। मुझे याद है मोहसिन बिलाल साहब ने आपको नशिस्त दी थी, हनीफ साहब भी आपके साथ ही खड़े थे उस टाइम पे। तो ये मामला क्या था, बिठाया गया था या खुद रिपोर्टर अपनी मर्जी से बैठे थे? असल में ये है कि लब्बैक पाकिस्तान की ये पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। और जितने टीएलपी वाले पुरजोश थे, इससे ज्यादा हम भी थे, मीडिया वाले भी थे। पूरे जितने भी नेशनल जो चैनल थे वो कवर करने के लिए आए। इसके अलावा सोशल मीडिया के बहुत ज्यादा पर्सन थे, जगह कम थी, लोग बहुत ज्यादा थे, तो हर बंदा देखना चाह रहा था। और सबसे पहले चूंकि हाफिज साद रिजवी साहब जो पहली दफा मीडिया के साथ बात करना चाह रहे थे और उन्होंने की भी, सारे पुरजोश थे। आज क्या बात, किस टॉपिक पे बात करेंगे? अच्छा, जहां तक मोहसिन साहब की बात है, तो मोहसिन साहब का बहुत शुक्रिया कि इन्होंने एक बड़ा भाई होते हुए अपनी नशीस खाली की और मुझे बिठाया और खुद नीचे बैठ गए। और अगर हम बात करें कि हाफिज साहब के मुरीद होने की, मैं समझता हूँ कि पीटीआई के कोई दोस्तों ने कहा। नहीं अच्छा, उससे पहले सलीमी साहब मैं आपका वर्जन लेना चाहूंगा। बनी गाला के अंदर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, उसमें अब्बास शबीर साहब और कुछ सीनियर जर्नलिस्ट बैठे थे। कुछ दोस्तों ने तब भी पोस्ट लगाई थी। मेरा जाती मौक़िफ़ ये था कि रिपोर्टर का काम होता है रिपोर्टिंग करना। जी उसको जहां पे जगह मिले वो वहां पे बैठते हैं। तो ऐसे ही हुआ, उस दिन जगह नहीं थी, नीचे बैठ गए। तो वो ये कह रहे थे कि यार ये नीचे क्यों बैठे हैं। तो क्या रिपोर्टर का कंसर्न खबर से होता है, उससे होता है, या उसको ये होता है मैंने प्रोटोकॉल मिलना चाहिए? नहीं, रिपोर्टर के लिए जो इम्पोर्टेंट चीज है वो उसकी खबर है कि खबर कितनी इम्पोर्टेंट है। और जहां तक ये बात है, ये आप ये देखें कि जो 5 उंगलियां एक जैसी नहीं होती। हर बंदा, हम जमहूरी दौर में रह रहे हैं, हर बंदे को बात करने का हक है। वो जो बंदे की सोच होती है उसके मुताबिक वो बात करता है, ठीक है। लेकिन वही जो मोहसिन साहब ने मुझे एक रिस्पेक्ट दी, इनका शुक्रिया, इन्होंने मुझे अपना चेयर पे बिठाया, खुद बैठ गए। और चूंकि उस वक्त जो सबसे बेहतर जगह थी, अगर मुझे कुर्सी पे बिठाया और उस वक्त सबसे जो बेहतर जगह थी मोहसिन साहब को जो लगी, वो उधर बैठे, क्योंकि वो बिल्कुल प्रेस कॉन्फ्रेंस के सामने थे, बात सही तरीके से सुन भी सकते थे। और बाद में इन्होंने जो क्वेश्चन किया, वो भी एक बहुत बड़ा सोशल मीडिया पे सवाल के ऊपर मैं आऊंगा। मैं पहले हनीफ साहब की तरफ जाऊंगा। हनीफ साहब, आप भी मौजूद थे उस दिन। रिपोर्टर्स अपनी मर्जी से नीचे बैठे थे या जगह कम थी, क्या मामला था? या इंतजामिया की जानिब से कहा गया था कि जगह नहीं, क्यों थले भाई हो? जी, ऐसा है कि हम जो चेयर्स लगी हुई थी, रिपोर्टर्स बहुत ज़्यादा थे। रिपोर्टर इसलिए ज़्यादा था कि वो अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, और उस अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की वजह से जो थे जर्नलिस्ट ज़्यादा आए हुए थे, जिसकी वजह से जो जिसको जहाँ जहाँ जगह मिलती गई है वो वहाँ वहाँ बैठते रहे हैं। तो ये वजह हुआ है, तो किसी ने कोई नीचे नहीं बिठाया, जो जिसको जहाँ जगह मिल गई। जो हमारी जो मंजिल थी, हमारा जो मकसद था, वो खबर थी कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में। हनीफ साहब, आप सीनियर रिपोर्टर हैं, कवर भी करते हैं। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर जिस तरह से सहाफियों ने खुल के सवाल किए, पहला सवाल ही लब्बैक के हवाले से बड़ा टफ था। हाफिज साहब ने जिस तरह से जवाब दिए, आपका क्या ओपिनियन था? उनकी बॉडी लैंग्वेज, उनकी पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, कितना उसको रेट करेंगे? बेहतर थी या उन्होंने कॉन्फिडेंस के साथ बात की, सवालों का जवाब दिया? जी बिल्कुल, ऐसा कि बिल्कुल बड़ी बेहतरीन सी प्रेस कॉन्फ्रेंस, और पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, वो भरपूर थी।
اور جس طرح کہتے ہیں کوئی ڈگمگائے تھے، بالکل بالکل کسی سوال کے جواب میں ڈگمگائے نہیں، بالکل سخت سے سخت سوال کیے۔ حالانکہ ہم جو مذہبی جو جماعتوں کو جو اکثر کور کرتے رہے نا، اس میں یہ ہوتا ہے کہ سوال مشکل کرنا ذرا مشکل ہو جاتا ہے ہمارے لیے بھی، کیونکہ وہ ان کے جو مریض ہیں نا ہوتے ہیں نا، وہ بڑے سخت طبیعت کے ہوتے ہیں۔ اور مجھے یاد ہے پریس کانفرنس سے پہلے کہا بھی گیا تھا کہ کسی بندے نے نہیں بولنا، سوالات کریں گے، کوئی نعرہ نہیں دینا جواب میں۔ جی بالکل، یہ بھی ایک کہا گیا تھا کہ کوشش کریں کہ جو آؤٹ سائڈر ہیں وہ سائڈ پہ ہو، یعنی کہ لبیک کے کارکنن وہ بھی سائڈ پہ ہو جائیں، صرف جرنلسٹ یہاں پر رہے۔ اور اس موقع پر یہ بھی باقاعدہ ان کو کہا گیا تھا کہ کوئی نعرہ بازی نہیں ہو رہی، نہ حکومت کے خلاف یا نہ کسی کے خلاف، صرف اور صرف پریس کانفرنس ہی ہمارا مقصد ہونا چاہیے۔ اچھا سلیمی صاحب، اس دن سوالات کھل کے ہوئے، آج مفتی صاحب نے پریس کانفرنس کی، رات کو ہم نے خبر دی تھی کہ پیغام رسانی ہوئی ہے، جی کہا گیا کہ ہاتھ تھوڑا رکھو، جی تھوڑا سا ذرا تحمل سے چلیں معاملات کو۔ آج مفتی صاحب نے بھی کہا ہے کہ تھوڑا ریاستی اداروں کو ٹائم دینا چاہیے، اس کے بعد پھر دیکھیں گے۔ آج کی پریس کانفرنس کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ آج بالکل جس طرح پہلے 2 دن پہلے حافظ صاحب نے بھی کی تھی پریس کانفرنس، آج مفتی صاحب نے کی ہے، اور دونوں کی جو پریس کانفرنس دیکھ کے اندازہ ہو رہا ہے کہ دونوں جو بڑے مذہبی رہنما بھی ہیں اور ان کے لاکھوں میں فالوور بھی ہیں سارے، تو ان کی ایک زبان پہ پورا پاکستان جو ہے نا، ٹھیک ہے، میدان جنگ بن سکتا ہے سمجھ، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ انتہائی سمجھداری کا یہ ثبوت دے رہے ہیں کہ کسی بھی، دیکھیں ہمارے ملک میں سب سے پہلے جو ہے نا صوبائی عصبیت کا اور مذہبی جو منافرت ہے اس کا بھی بہت زیادہ ایشو رہتا ہے سارا یہ وغیرہ۔ دونوں جو ہے اپنا حافظ صاحب اور مفتی صاحب بار بار حکومت کو یہی پیغام دے رہے ہیں، لچک کا، میں سمجھتا ہوں لچک کا مظاہرہ کر رہے ہیں، اور آج انہوں نے جو مطالبات رکھے ہیں وہ بالکل جائز ہیں۔ اگر جلسہ جلوس کے دوران، میلاد شریف کے جلوس کے دوران جو عاشقان رسول ہے ان کی شہادتیں ہوئی ہیں، اس کے باوجود بھی میں سمجھتا ہوں کہ بڑا یہ صبر کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے سارا۔ تو سب سے بڑی ایک بات جو میں سب سے بتانا چاہتا ہوں، بطور مسلمان ہم ہر چیز پہ کمپرومائز کر سکتے ہیں، اپنے بچوں پہ، اولاد پہ، خاندان پہ، جائیداد پہ، دولت، ہر چیز پہ کمپرومائز کر سکتے ہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہستی ہے، ٹھیک ہے، اس پہ کسی بھی صورت ان کی جو ناموس رسالت ہے اس پہ کسی بھی صورت سمجھوتا نہیں کیا جا سکتا۔ تو اب مفتی صاحب نے، میں سمجھتا ہوں کہ جو کے پی کے کی جو گورنمنٹ ہے ان کو بھی باقاعدہ سوچنا چاہیے کہ اگر وہ اس معاملے کو طول نہیں دینا چاہتے تو بالکل جائز مطالبات رکھے گئے ہیں، یہ جے آئی ٹی بھی بننی چاہیے، اور جی بالکل یہ بننا چاہیے، اور جو میں سمجھتا ہوں کہ جو ذمہ دار ہیں ان کو سزا ملنی چاہیے۔ اچھا حنیف صاحب، مفتی صاحب نے اپنی پریس کانفرنس کے بتایا کہ پچھلی دفعہ جو معاہدہ ہوا تھا وہ میڈیٹر تھے، اس دفعہ وہ کراچی سے اسپیشل آئے ہیں، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ پریشر بہت ہے حافظ سعد رضوی پہ، لیکن ہم نے ان کو کل سے کہا ہے کہ آپ تھوڑا سا صبر و تحمل کا مظاہرہ کریں، معاملات کو ذرا بہتر دیکھنے تھے۔ اور پھر انہوں نے شکریہ بھی ادا کیا ہے کہ لاسٹ ٹائم جب وزیر آباد تھے ہم نے ان کو کہا یہ واپس آئے، میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہماری بات مانی، ہماری عزت رکھی۔ تو ریاستی اداروں سے بھی انہوں نے مطالبہ کیا کہ اب ان کو بھی خیال کرنا چاہیے۔ ایسا ہے کہ جو مفتی منیب الرحمان صاحب کی جو پریس کانفرنس کے جو نکات تھے نا، وہ 2 بڑے اہم تھے۔ ایک جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، ٹھیک ہے، دوسرا جو ہے نا صوبائی تحقیقاتی کمیٹی بنائی جائے۔ ان دونوں میں جوڈیشل کمیشن کے علاوہ اگر صوبائی تحقیقاتی کمیٹی اگر قائم ہوتی ہے تو اس میں جو ہے وہ جو طریقے لبیک جو لوگ ہیں ان کو شامل کیا جائے۔ لہٰذا جو مین اگر مطالبہ، ہمارے خیال میں مطالبہ حکومت کو مان لینا چاہیے، کیونکہ اگر مطالبہ نہ مانا تو حالات خرابی کی طرف جا سکتے ہیں۔ جی، آپ نے جانی دونوں سینئر صحافیوں کی رائے، ان کا یہ کہنا ہے کہ جو مطالبات رکھے ہیں مفتی منیب الرحمان صاحب نے سعد رضوی کے ساتھ وہ جائز مطالبات ہیں، ان کے مطالبات کو ماننا چاہیے۔ جوڈیشل کمیشن کا مطالبہ کیا انہوں نے، اور صوبائی سطح پہ کمیٹی کا مطالبہ کیا ہے، اور مفتی صاحب نے کہا ہے کہ جن لوگوں نے ظلم کیا ان کو شامل نہیں کرنا چاہیے اس کے اندر، اس کمیٹی کے اندر تحریک لبیک کی پراپر نمائندگی ہونی چاہیے تاکہ انصاف ہو۔ انہوں نے کہا اگر لوگوں نے ان کے اوپر کوئی چارج ہے تو آپ ان کا ٹرائل کریں، عدالت کے اندر ہم جا کے ثابت کر دیں گے۔